PIA की निजकारी का एक और मरहला मुकम्मल कर लिया गया है। वफाकी काबीना ने PIA होल्डिंग कंपनी के 11 रुकनी बोर्ड की मंजूरी दे दी है। तारिक बाजवा 11 रुकनी बोर्ड के चेयरमैन तैनात कर दिए गए हैं। 7 खुद मुख्तार डायरेक्टर्स और 4 सरकारी अफसरान भी शामिल हैं और PIA की वाजिबात और असासे होल्डिंग कंपनी में मुंतकिल किए जाएंगे। ज़राए के मुताबिक जुलाई में निजकारी का अमल मुकम्मल कर दिया जाएगा। PIA बोर्ड ने इदारे की तंजीम नौ और निजकारी की मंजूरी भी दे दी है। PIA की निजकारी का दूसरा अहम मरहला। वफाकी काबीना ने PIA होल्डिंग कंपनी के 11 रुकनी बोर्ड की मंजूरी दे दी। वजीर आजम ने एक खसूसी इजाजत के बाद काबीना से सर्कुलेशन के जरिए मंजूरी ली गई। 11 रुकनी बोर्ड में 7 खुद मुख्तार डायरेक्टर्स जबकि 4 सरकारी अफसरान शामिल होंगे। PIA के वाजिबात और असासे होल्डिंग कंपनी को मुंतकिल किए जाएंगे। ज़राए निजकारी कमीशन के मुताबिक जून तक PIA का लेटर ऑफ इंटेंट जारी किया जा सकता है और ये अमल जुलाई में मुकम्मल होगा। इस वक्त PIA का खसारा और कर्ज 700 अरब रुपए तक पहुंच गया है। इदारा कमर्शियल बैंकों का 270 अरब रुपए और हुकूमत का 350 अरब रुपए का नादहिंदा है। PIA बोर्ड की जानिब से इन मुलाजिमीन की रजाकाराना रिटायरमेंट पर गौर किया जा रहा है जिनकी मुद्दत मुलाजमत 4 साल से कम रह गई है। उधर स्टॉक मार्केट की निजकारी के फैसले पर PIA के हिस्सेस की खरीदारी में तेजी आ गई। कौमी एयरलाइंस के शेयर्स को अपर लॉक लग गया। ब्रेक के बाद आपको बताएं, पाकिस्तान कर्ज के पहाड़ तले दबा है। अब तो कशकोल ना भी लेकर जाए तो अगले कहते हैं इनकी बगल में है। IMF से अगले माह किस्त मिल जाएगी, इसके बाद एक और प्रोग्राम लेना पड़ेगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का टैक्स एक्सीलेंस अवार्ड्स की तकरीब से खिताब। कहा, कर्जे लेकर तनख्वाहें अदा कर रहे हैं और तरक्याती काम करवा रहे हैं। मजबूत मईशत होती है तो ही कौम की आवाज़ सुनी जाती है। अब तो कशकोल ना भी लेके जाएं तो अगले कहते हैं कि कशकोल इनके बगल में है। बिल्कुल कर्जों की जिंदगी कब तक गुजारेंगे हम? IMF से हमारा स्टैंड बाय एग्रीमेंट, उसके सेकंड और लास्ट रिव्यू खत्म हो गया। उसके नतीजे में जो स्टाफ लेवल एग्रीमेंट भी हो गया और उम्मीद की जानी चाहिए कि अगले महीने जो आखिरी किस्त वो आ जाएगी और फिर एक और IMF प्रोग्राम हमें करना है। इसके बगैर गुजारा नहीं। हुकूमत पाकिस्तान ने सूबाई हुकूमतों के साथ मिलकर आपके मसाइल को हल करना है, ना कि उसमें रुकावट पैदा करनी। हुकूमत का काम सिर्फ बतौर एक कैटलिस्ट के है, ना कि खुद इंडस्ट्री लगा ले, ना कि खुद आगे बढ़ के ट्रेड करे। ये हुकूमत का काम नहीं। जो माजी के कई दिहाइयों की जो कोताहियां हैं और माजी की कई दहाइयों की, और इस कोताहियों में तमाम शामिल हैं। कोई एक हुकूमत जिम्मेदार नहीं। 76 साल में तमाम हुकूमतें, तमाम गवर्नमेंट्स और एहलकार जिनको मौके मिले, हम सब इसके जिम्मेदार हैं। और अगर ये बात मैं नहीं करूँ तो आई एम नॉट बीइंग फेयर टू माई सेल्फ एंड फेयर टू द नेशन एंड टू ऑल ऑफ यू। एचिसन कॉलेज लाहौर में प्रिंसिपल के इस्तीफे का मामला। तलबा और वालिदैन का प्रिंसिपल की हिमायत में गवर्नर हाउस के बाहर मुजाहिरा। वजीर आजम से मामले का नोटिस लेने का मुतालबा किया। अहद चीमा ने कॉलेज में जेर तालीम बच्चों की फीस माफी के मामले पर गवर्नर पंजाब को खत लिखा है। जुल्कुरैन राना रिपोर्ट कर रहे हैं। माल रोड पर गवर्नर हाउस के सामने एचिसन कॉलेज और स्कूल के तलबा और वालिदैन ने प्रिंसिपल के इस्तीफे के खिलाफ एहतजाज किया। मुजाहिरीन ने शदीद नारेबाजी भी की। मुजाहिरीन का कहना था कि वजीर आजम शहबाज शरीफ को फौरी मामले का नोटिस लेना चाहिए। सारे बच्चों के साथ इसी तरह, जैसे अगर उन 2 को वेवर दिया गया है तो बाकी बहुत से ऐसे बच्चे हैं जिनको भी देना चाहिए। आहद चीमा उन्होंने कहा था कि हमारे बच्चे जो हैं वो भी पढ़ें, इसमें और फीस भी ना दें। तो आई थिंक ये इनक्रेडिबली अनफेयर है उनके लिए कि उनकी सीट रिजर्व रहे और फीस ना दे। वालिदैन बोले प्रिंसिपल ए थॉम्सन का इस्तीफा वापस लिया जाए। पिछले जितने सालों में जो प्रिंसिपल्स आए ना, ही इज द मोस्ट हार्ड वर्किंग और इसने जो है ना रिजल्ट्स शो किए हैं एंड वी आर वेरी हैप्पी विद दिस प्रिंसिपल। एहतजाज के दौरान गवर्नर हाउस के बाहर वाटर कैनन और पुलिस की भारी नफरी तैनात रही। दूसरी जानिब G30 कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए प्रिंसिपल और गवर्नर के दरमियान एक नया तनाज़ा शुरू हो गया। 19 से 29 अप्रैल तक बरतानिया में होने वाली G30 कॉन्फ्रेंस में माइकल ए थॉम्सन ने बतौर प्रिंसिपल एचिसन शिरकत करना थी, मगर माइकल ए थॉम्सन पहले ही G30 कॉन्फ्रेंस में जाने से माजरत कर चुके हैं। उधर गवर्नर ने प्रिंसिपल एचिसन कॉलेज माइकल ए थॉम्सन की 28 दिन की पाकिस्तान लीव मंजूर कर ली। उनकी छुट्टी के दौरान मिसामिना कामरान और मिस्टर खालिद नून इंतजामी फराइज सर अंजाम देंगे। और खबर यह है कि गैस के बिलों पर रियायत और स्लैब सिस्टम खत्म, यकसा रेट मुकर्रर कर दिया गया। गैस का 1 यूनिट इस्तेमाल करें या हजारों, रेट एक ही होगा। 1 MMBTU के इस्तेमाल पर बिल 4501 रुपए आएगा। बिल की मालियत पर टैक्स भी शामिल किया जाएगा। मुख्तलिफ स्लैब्स इस्तेमाल करने वाले सारिफीन को रियायत भी खत्म। घरेलू, कमर्शियल सारिफीन, जनरल इंडस्ट्री और एक्सपोर्ट के लिए भी कीमतें यकसा होंगी। सुई गैस कंपनीज के मुलाजमीन के खराजात भी सारिफीन से वसूल किए जाएंगे। गैस की कीमतों में मंजूरी से इस फैसले का इतलाक होगा। IMF का
FBR کے ٹریک اینڈ ٹریس سسٹم پر عدم اطمینان، جدید ترین ٹریک اینڈ ٹریس سسٹم کے مکمل اطلاق کا مطالبہ۔ ذرائع کے مطابق اعتراض عائد کیا گیا کہ سگریٹ، چینی، کھاد اور سیمنٹ میں ٹیکس چوری روکنے کے مؤثر اقدامات نہیں کیے گئے۔ شعبہ کھاد کے علاوہ FBR 2 سال میں ٹریک اینڈ ٹریس سسٹم کا اطلاق نہیں کر سکا۔ IMF کا مطالبہ ہے مینوفیکچرنگ سیکٹر میں خودکار سسٹم لگایا جائے۔ وزیر اعظم نے معاملے کی خود نگرانی کا فیصلہ کر لیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے ٹرینی سب انسپیکٹر یاسر نصیب کی ملاقات۔ وزیر اعلیٰ نے یاسر نصیب سے پورا واقعہ سنا اور MPA کے سلوک پر اظہار ندامت کیا۔ وزیر اعلیٰ نے کہا، یاسر آپ نے اپنی ڈیوٹی کرنی ہے، کسی سے نہیں ڈرنا۔ ذمہ داری پوری کرنے پر کبھی کسی سے معافی نہیں مانگنی، MPA ہو، MNA ہو یا چیف منسٹر ہو، قانون سے بڑا کوئی نہیں۔ آپ نے بالکل ٹھیک کیا، اس بات پر دل چھوٹا نہ کریں۔ میں نے MPA کو شو کاز نوٹس دے دیا ہے۔ چیئرمین تحریک انصاف بیرسٹر گوہر کہتے ہیں سیاسی کیس میں بانی PTI کو گرفتار کیا گیا ہے، ان کی زندگی کو خطرہ ہے۔ رانا ثناءاللہ کے بیانات موجود ہیں، رانا ثناءاللہ کے غیر ذمہ دارانہ بیان کا نوٹس لیا جانا چاہیے۔ ہم اپنی مینڈیٹ واپس لینے کے لیے بھرپور کوشش کر رہے ہیں، بائی الیکشن آ رہے ہیں، بھرپور کمپین کریں گے اور بھرپور جلد سے ہوگی۔ قیدی 804 کی رہائی پنجاب میں ہمارا پارلیمانی لیڈر میاں اسلم صاحب ہوں گے۔ باقی سارے جو کینڈیڈیٹ کھڑے ہیں پنجاب میں وڈرا کریں گے۔ ڈونلڈ لو نے ایک آفیشیل سٹیٹمنٹ دی ہے، دوبارہ اس کا اعادہ کرے کہ ان کے درمیان اور ڈونلڈ لو کے درمیان جو الفاظ کا تبادلہ ہوا تھا دونوں کے درمیان، اس نے جو ورڈ لکھے تھے وہ کہے کہ کیا ڈونلڈ لو نے یہ الفاظ کہے ہیں یا نہیں۔ سارے لوگوں سے جو سائڈ پہ اقتدار ہے اور جو معتبر حلقے ہیں کہ خان صاحب کی زندگی کی ذمہ داری ان پہ عائد ہو رہی ہے، ہم ان سے درخواست کر رہے ہیں اور ہم یہی کہہ رہے ہیں کہ وہ ایسے ارسپانسبل سٹیٹمنٹ کا ضرور نوٹس لکھیں۔ یہ ہماری ان سے التجا ہے کہ میک شور کریں۔ ہم رانا ثناءاللہ کی سٹیٹمنٹ کی وجہ سے اور خاص کر محسن نقوی سے ہمیں کوئی امید نہیں۔ محسن نقوی وہاں موجود تھے، یہ نہیں تھے کیئر ٹیکر سیٹ اپ کے، یہ وہ لوگ لے کے آئے تھے۔ آپ لوگوں نے دیکھا کہ کیبنٹ میں کون لوگ آئے، اس لیے یہ لازم ہے کہ وہ لوگ جن کے ہاتھوں میں زیادہ پاورفل ہے مقتدر حلقے، وہ اس میٹر کو ٹیک اوور ویری سیریس میٹر۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز نے عدالتی معاملات میں مداخلت سے متعلق سپریم جوڈیشل کونسل کو مراسلہ بھجوایا ہے۔ مراسلے میں ججز پر اثر انداز ہونے کے معاملے پر جوڈیشل کنونشن بلانے کی درخواست کی گئی ہے۔ مزید کیا تفصیلات ہیں بتانے کے لیے ادریس عباسی ہمارے سے موجود ہیں۔ جی ادریس بتائیے گا۔ جی بالکل، دیکھیں کہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز ہیں، معزز ججز صاحبان، انہوں نے سپریم جوڈیشل کونسل کو خط لکھا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ عدلیہ میں خفیہ اداروں کی مداخلت اور ججز پر اثر انداز ہونے کے معاملے پر جوڈیشل کنونشن جو ہے وہ بلایا جائے۔ یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز کی جو ہے وہ سپریم جوڈیشل کونسل کو خط لکھا گیا ہے۔ عدالتی کیسز میں انٹیلیجنس ایجنسیز کی مداخلت پر اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز کا جو ہے وہ سپریم جوڈیشل کونسل کو یہ خط جو ہے اس کی کاپی منظر عام پر آئی ہے اور خط کی کاپی سپریم جوڈیشل کونسل کے تمام ممبران جو ہیں اس میں شامل ہیں، ان تمام کے تمام کو جو ہے وہ بھجوائی گئی ہے۔ خط میں عدالتی امور میں ایگزیکٹو اور ایجنسیوں کی مداخلت کا جو ہے وہ خاص طور پر ذکر کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ جو سابق اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس شوکت عزیز صدیقی سے متعلق سپریم کورٹ کا حالیہ جو فیصلہ آیا ہے اس کا بھی ذکر جو ہے وہ اس خط میں لکھا گیا ہے۔ اور اس میں خط لکھنے والوں میں جسٹس محسن اختر کیانی، جسٹس طارق محمود جہانگیری ہیں، جسٹس بابر ستار، جسٹس ستار اجاز اسحاق خان، جسٹس ارباب محمد طاہر اور جسٹس سمن رفت امتیاز جو ہے وہ بھی اس خط لکھنے والوں میں شامل ہے۔ خط میں عدالتی امور میں خاص طور پر مداخلت پر کنونشن طلب کرنے کا موقف جو ہے وہ تمام ججز کی جانب سے متفقہ طور پر یہ جو موقف ہے وہ اختیار کیا گیا ہے کہ جوڈیشل کنونشن جو ہے وہ طلب کیا جائے۔ اس کے علاوہ خط میں یہ لکھا گیا ہے کہ کنونشن سے دیگر عدالتوں میں ایجنسیوں کی جو مداخلت کے بارے میں بھی معلومات جو ہے وہ سامنے آئیں گی۔ اس حوالے سے جو ہے وہ کنونشن بلانا ضروری ہے۔ یہ خط میں تمام جو متفقہ 6 ججز ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے، ان کا متفقہ جو ہے وہ رائے ہے جو سپریم جوڈیشل کونسل کو خط میں لکھی گئی ہے۔ اس کے علاوہ خط میں یہ بھی موقف اختیار کیا گیا ہے کہ عدلیہ کے کنونشن سے عدلیہ کی آزادی بارے میں جو ہے وہ مزید معاونت جو ہے وہ ملے گی۔ اس کے علاوہ خط لکھنے والے ججز نے اپنے اوپر دباؤ کی کوششوں پر چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جو عامر فاروق ہے ان کو 2023 اور 2024 میں لکھے خطوط بھی جو ہے وہ اس خطوط کے ساتھ جو ہے ان کی کاپیاں جو ہے وہ شامل کی ہیں اور انہوں نے اس میں لکھا ہے کہ
इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस है, मौजूदा चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक, उनको भी इस तमाम का सूरत हाल बारे जो है वो मुतअद्दिद 2 दफा जो है वो 2023 में पहला खत लिखा। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को मरासला भिजवा दिया गया है। बहुत शुक्रिया, आप हमें तफसीलात से आगाह करें।